अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दु लिअहलिही वस्सलातु अला अहलिहा व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। मुब्तलातिल वुज़ू चकचस साम योद वन चीज़ बदून योद दे वजह से वुज़ू छगत चौक पगमगोला इंसान पेशाब पाखाना दबियंग मतासी शंजर वह पिचा ज़रूरत में द वजह से वुज़ू छगत सुमिर से हवा खारिज गुआना द वखला वुज़ू छगत इंसान मता चाम से शोफ चुदे मता लगाती हैसियत व अगर पता सोना को कभी छो मिफ्चुई हवा च खारिज सोना पूरा माहौल ख़राब या नोर बांगे चिन लुटूंगा योले जुम्बत रही होते लुटूंगा या मता खलास कुने थोन मना ये मैं इतनी कुआ जुम्बे से थे अना इंसानी चाम से गतंग गाचे लहमो जुम्बो लहमो जो से ना आयाम से ना चाम से बदबी इंसानी हो गए ये नोर बां पर से संगतंग माती बदबूस के ते खामो अना अगर मैदी हवा खारिज सोने सके वुज़ू छक्कन जी रसिका नित ओ मयत पो नित ओ नारे न सके वुज़ू छक्कत नित पो चाम से ओ मिन जबना मता लशनो लमी क्वामिक लमी थोमा यानी गहरी नींद जरे जुदे गतंग से नित तूर ओमो मतिस का तिका नित तूर ओ नारे न दवाहला वुज़ू छक्कत ओना ताता कबीला नील देमेर याल दाम देम गत अम्मा स्नोल क्वेंडियोत वन देंगित पोला वुज़ू छापे में गैर सी जवाना अक़ल ज़ाइल गुआयत पी चीज़ात दो चीज़ मसलन दूसरे एक देखे नशा बेत शराब अफ्यून चार्स ला शायद छापा में दुख जो चार्स पर छोंच को मास रेसोर्स दुख पिन चपो हाजू सूतों से ले चार्स मतलब को चार्स ला चांग इशन दुखे मेट पिन लो को छोंच मास रेसोर्स न दुख पी वरना दो लेना मिशा अम्मा शराब या चुका अजीब व गरीब दूसरे किस्म नशावर चीज़ा शीशा जरिए हाजू शीशा जरिए पता में चीज़ पिंडिया व ऐरान इनो चीगी खुरी आता आमो गामड़ अब से दो से थाते शें खुद नशा पे से न जो आता आमो गामड़ दब से न खान लेकिन खुशहा युक्त तो ता नशो छम फना देख न पता सब मिले गाँव ची बेस पिन्ना इन देवी इंटरव्यू लेन मना खोसी देवी मतलब दे वखला अतला चौक मालिश बेनित पे हिसाब जी शेष बिको दे हिसाब को इंसान अक़ल को ख़त्म पे अक़ल ज़ाइल गोयत पी दो चीज़ात या मसलन दो कस्मी चीज़ात को अगर दो सोना है दे वखला को वुज़ू छापिन और न मतिया वसादे तंगताला चारमोनी कने कोस पिंडियो अस्को बोलिना लंटाओं से ना ओमेनु लंटाओं से ना गामा मसो पिन नशा सो से इना जो दियो हकीकत इंदे दियो मताला ना अजब तो खुशेस पिन गामा ला नशा सो से ना महंगा चीज सांगूर पो केरे फेट फूल पूरे गोंदेलो फेट पो नानु गोंदेरे यार थुले गोलो चीगी सीर दो योग तो बुस्ते योग तो चीज़ ले दिया या आमों से पदी का जरा दो चले खुले दो तो बाकायदा नशा ही ले दो चीज़ों भी जो जवान आवाज़ लांटा में छू करे नाम खोरो से ना ओमाय में वो भी ओमो ताख़लास पोस्ट लगा आमा थूं भी दो गाने गामा नशा सो भी सुकामो चिकोंगी कामा चिको छात सो से जेमी दिक्कत से भी दो खोसे ये पे नाता दियो दे तकलीफ में बयान में न दियो अजब तो कोई जुदे तो अन दिक्कत से भी चीज़ात को अगर इंसानी कोई जहन कोई अक़ल अगर ज़ाइल को आसोने दे वक्त को फिर वुज़ू छापे या मस गुद या बेहोश गुद इंसान बेहोशी सा वुज़ू छापे
تروگی رسی زربنا تروگی رسی خواتین کلا استحاضه چا زبنا دیولا قسم قسم بسد پکولا تفصیلی ظرفین قلیلا متوسطه کثیره قلیلا لا صرف وضو بین چی پیاق پا بسنا چوک بیننا وانا دیو فریضه بین دیوی انواع و اقسام دیوی تفصیل کولا باقاعده ظرفین بدون رسی جنابت غسل جنابت دیوسا انسانی پری وضو باطل قائد پی چیز چکی اونا آخری سوال پو دخو زیوانا وضو جبیرہ وضو جبیرہ دیوسا ضروری ان پا دیو کی تانا ضرورت کو نوجوان کلا دوسرا تک کرکٹ تانا لقون زخمی گوت تا دخون گوت اونا دو اخلا چی بے این جبیرہ کھوان چیلا ضرورین زیوانا زخم او بھیت پی سیکھا قلب پی دے پٹیولا جبیرہ زیویننا دهلان مولا جبیرہ زیرت مثلا دوسری سنمو چت ست دول یامسی پٹیش کل ست تا دو زخم یود اگر پٹیوک شل نارنا شاق بیوید اون چی به اینزه اون پٹیو یعنی که چین سے جاکسن یام وضو به این تا دی بی انواع و اقسام یود تا ده زخم پا بی انواع و اقسام یود مثلا زخم چی بخشی یود پٹیو نبیسه یود پا دوسری یامسی وضو به وحلا ده پٹیوک شل ہے نا وضو بسنا سے یانا چا مشکل چمے دو وقلا دے پٹیوک شولے نا یانا سی باقاعدہ وضو بے چھتا من اما تا زخم پلا چھوہ نارن چھوخ نوتا تیامے چھوخ نوت پسو نارن دے وقلا دے زخم پہ کھا چھتا ممت اونا اکنا دیکھا یانا سی چھوتا سنا دے یہ دوار پلا یانا سی شرپا لاکوت روتے یا زخم پہ کھلتری شرپا لاکوت روتے یو وضو چھوک بین اما تا پٹیوک شل با منگانس دوک شل با منگانت پا اما لیگنا سختی گوت دو یالک یعنی تکلیفی شن گوت دو سو نسا دو پٹیو یان دیکھ جاک سنن دے پٹیوی کھلتری یانگسی یا شرپا لاکوت روتنا چھوک ہے تا چیگی روسپے چھاک سے ہو لاکو چھاک سے روسپا چھاک سے ہو دو لازے ونہ احتیاطاً تیمم چیک سبیایت کو ضروری نا تیمم کو حالانکہ وضوء جبیرہ بیست پیامے دو ان نسا دو نیمبو تیمم چیک سا بہتر ہے دو خصوصی طوری کا دیو انسانی مثلا تنہ دو پھوڑا پھانسی دوسرے غطیر یا زخم دو گیا شخص ناک دو گایت پی دے قسم چی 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 دو دے وحلا کوئی حالات سمیو دے زخم کولا چھوتا ہنا چنگ نوت پہ میت نارینا زخم پہ کسا چھوتا سے یہاں سے وضو بے اما زخم کولا نوت پہ یو نارینا دے وحلا دے زخم پہ کچھو متاما اطراف کن اے سالم یوت پہ مالسون یہاں سے چھوتا مت لیکن یا زخم پہ کھلتر یہاں سے لاقوت روتے ہیں دوسرے تیمم پو دی غطال تیمم بے سجدے دی مختصر یہ تعالی تیمم بے اصابت دی اچھا دو پدونو کو غسل پو ونغجیمان یار پو گیوخ سکشوی انسو دیوی کنه ترارول پو دیوی کنه خیونرول پو غسل پو بی طریقو یو این گه غسل پو این نین غسل ما سمایت دو یا جنابت دو یا حید و استحاده دو ده گامت چوخ یا غسل پو بینو چا فرق میں گوی خیط پی نجاست پن دو غطا سی پھالتے بے سے غطتا سے یا یہاں سی صابون شمپو دو صاحب بے سے دیبال یہاں سی غسلی چھوتا ہو دیبال دو طریقہ ان پا منگا چیگی سی کھو سی تران رول پو نخیون رول پو گیوخ سک شو سے اچھا گوشک تو شو سے لیک حیق سے لکھو سی مسلوتری سے تقریباً لوگ سم سے کھو سی غسل پو دے حساب چی بین سے کوئی غسل پو چی کی تانا کوئی پھیاق پو گاما الزور گوس چاہتے ونو غسل پو صحیح مسئلوں بچانا یا یونت سوک پو ہندوسان تعالی وضو اگر صحیح مسئلوں نارے پھیاق پو آتالی یہاں زور پھوک پیننا دے وجہ سی کتا نوجوان کو اللہ تاکید بے وجہ خودوئی کتان دوسرے داخسان چوک ابتدا داخسان کتی کے پھیاق روزہ چوک واجب گونیوت وانا وقت کتان مسئلو شیسے دک پانے جھک تو کتان دیون زو پھوک پامے من نارینا لوگ ہائی گی تانے دے شخص پولا کھولا لوگ سمی کھوئے پھیاق روزہ کھولا زو پھو
चाहे वन खोए का गुस्ल पर वाजिब सो से पर गुस्ल पर सही बेस पमेत गुस्ल पर सही मसो बचाना खोए तहारत मसो ओना जरवना तयमुम पो चिव से बे इन जरवना तयमुम पे हुक्म को दो पिन्ना कुल पेशानी पर कुल हथेली से तयमुम करना है मसा करना है हुक्म पर यो इन्ना दो ngataला du practically khitala stan margos ngati spalwo go in zewana spalwo yaवर poi ba yaवर pole be inna ya di waqdon adrese chand homet pinna waqdon adrese chand rab met pinna ona zewana ngati kull spalwo yo inna ye yaवर pola lakthil po zewana khasak sa jese pa lakthil po cham chale zewana lakthil po yu khaban biana नाजो नुबी सोला लाखिल जेस वाना तना ngata di wan khomin na diga da di wa yal na ngata khomin de na khosana ya jo di chogo sen mo iska diuna kan patina thuk chukbi diula spare na ya jo do inna de kana lakpi do hosa di wana yuk kho surup yo na na do phut khomina surup jakse tayamum migoi wuzu got amma surup na yambo tayamum go me lihaza diu tanang atang dusanga syakar yuk tayamum besna jajwa yuk tayamum besna ina diu sahi so ya maso jawana diu sahi maso lo cha maso jawana peshanu gamana na nufsat ba amma lakthil gama mathon lakthil podi wayo वाला दुख ngata से बिना पेशानी ने पूरा नुब से तमेत पूरा नुब से जुदे या दुबा अम्मा दिल लाखिल पो पेशानी का थन भामे लिहाजा दिल लाखिल पो दिवयार ना में क्यों सना दी खाना ngata से या जुदू को तरीको इना देन दी खाना यू खमाबे लो ओना जवने दीवाना गट पे खाना दी खाना तयमुम बे जो तयमुमी तरीक़ो इब्रा व सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलिहि त्ताहिरीन।